बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी हुई एक अहम डेवलपमेंट है और बिल्कुल वही हुआ जिसका हमें और आपको बड़ा खदशा था और इब्तदा में ही हमने इसका इजहार कर दिया था। बिल्कुल वही चीज जो है अब सामने आ गई है। अगर आपको याद हो आके चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने जब हलफ लिया तो हलफ लेने के बाद उन्होंने कुछ अहम फैसले किए। और अगर याद हो कि लाहौर में एक इन्होंने मीटिंग की और जेल इस्लाहात से मुतल्लिक बेसिकली वो मीटिंग थी और उसमें पीटीआई की एक वर्कर, एक कारकुन, एक खातून को जो है उन्होंने अपने साथ जेल इस्लाहत कमेटी में बिठाया हुआ था और वो तस्वीर जब सामने आई थी तो बड़ी तनकीद भी हुई थी और इस खदशे का इजहार हो रहा था कि उनको जो है वो शामिल करने के पीछे मकसद क्या है, क्यों हुई और वो आगे क्या कुछ हो सकता है। तो बेसिकली चीफ जस्टिस ने जो है वो पंजाब से मुतल्लिक जेल इस्लाहात कमेटी मुरतब की थी, तरतीब दी थी, तश्कील दी थी और उस कमेटी का जो मैंडेट था वो ये मैंडेट था कि उसने पंजाब की तमाम जेलों का जो है वो विजिट करना है और उसमें जो कैदियों को सहूलियात दी जा रही हैं और जो चीज़ें हैं वो जो है उस पर अपनी रिपोर्ट मुरतब करके जमा करानी थी, चीफ जस्टिस को सबमिट करानी थी। तो खदीजा शाह की जो उस टाइम शमूलियत थी उस पर बड़े तहफ़्फ़ुज़ात किए गए थे और लेकिन आज वो चीज़ बिल्कुल खुल के सामने आ गई है। मोहतरमा खदीजा शाह ने जो है ना वो एक लेटर जो है, चिट्ठी, आजकल चिट्ठियों का बहुत ज़्यादा आपको पता है रिवाज है, चिट्ठियां लिखी जाती हैं। अपने सही मंसूर अली शाह साहब भी बाकायदा जो है वो चिट्ठियां लिख रहे हैं। तो खदीजा शाह ने कहा अगर मंसूर अली शाह चिट्ठी लिख सकता है तो मैं क्यों ना लिखूं। उन्होंने भी लिख दी चिट्ठी। चिट्ठी लिखी गई है और चीफ जस्टिस से ये विनती की जा रही है, मिन्नत किया जा रहा है, तरला किया जा रहा है कि इमरान खान से मेरी मुलाकात करवा दें। वो कहती हैं जी हम जेल में गए हैं, हमें खान से मिलने नहीं दिया गया। खान से मुलाकात जो है वो करना चाह रही हैं खतीजा शाह साहबा और ये खतीजा शाह साहब वही हैं, शाह साहबा जो है वही हैं जिसके बारे जो सानिया 9 मई में भी मुलव्वस थी, इनके खिलाफ केस भी चलता रहा। तो ये अब किसी आर्मी जनरल थे, उनकी कोई भांजी भतीजी हैं, कोई इस टाइप की, इनका आर्मी के साथ भी बड़ा कोई करीबी लिंक है। तो ये बड़ी इलीट क्लास से हैं, ये आप जैसे और मुझ जैसी नहीं है, ये बड़ी इलीट क्लास से हैं और कोई फैशन इंडस्ट्री में भी इनका बड़ा एक वो कहते हैं इनका जो है ना बड़ा इनको मलका हासिल है, बड़ा नाम रखती हैं फैशन इंडस्ट्री में भी। तो बहुत बड़ी जो इलीट क्लास है वो इन्हीं के बने हुए फैशन वगैरह इस्तेमाल भी करती है। तो ये है वो खतीजा शाह। तो 9 मई वाले बहुत सारे मुकदमात में मुलव्वस थी और फिर जिस तरीके से इनकी रिहाई हुई वो भी हमें पता है, जिस तरीके से इंटरफेरेंस की गई। तो खैर क्योंकि ये जो मुल्क है, ये जो निज़ाम है, इसमें आप और मुझ जैसे लोगों की वैसे भी गुंजाइश नहीं है। ये एलीट का ही मुल्क है और एलीट की कहानियां चलती हैं। तो ये जो है ना अडियाला जेल पहुंची हैं और अडियाला जेल का विजिट किया है। बहाना कैदियों का था और मेन निशाना था इमरान खान से मिलना और ये कि इमरान खान से मिलें और उनसे पूछें कि वो जो है उनको कैसी सहूलियात मुयसर हैं और सारा कुछ जो बिल्कुल वो एक बयानिया बनाना और वो सारा नरेटिव पीछे पस मंजर में यही चीज़ें थी। तो ये कल इन्होंने विजिट किया अडियाला जेल का और अडियाला जेल में बाकायदा तो ये लिख रही हैं कि हम जी वो खवातीन की उसमें भी गए, वहाँ पे मेडिकल फैसिलिटीज़ भी देखी, सजाए मौत के कैदियों से भी मिले, फलां भी मिला, फलां भी मिला। तुमने कहा वो तो एक था, उसमें हमें हर जगह पे एक्सेस दी गई और अडियाला जेल की खसूसी तौर पे सफाई कराई गई कि चूंकि हम मिलने आ रहे थे या हम विजिट पे थे। लेकिन उन्होंने कहा कि जो है वो हमें इमरान खान से, साबिक वजीर आजम है पाकिस्तान के, भाई उनसे हमें नहीं मिलने दिया गया। वो एक सियासी कैदी हैं और उनकी राय जो है ना वो बड़ी इनिशियल है हमारी इस रिपोर्ट मुरतब करने में कि पंजाब की जेलों की सूरत हाल क्या है। भी इसको इंटरनेशनल या बैन अवी जो मियार हैं, बेंकाक रूल्स हो गए या मंडेला रूल्स हो गए, उनके मुताबिक जो चीज़ें तय की गई हैं हम उसके मुताबिक इनको लेके जाना चाह रहे हैं। लेकिन जो है जब तक खान से मुलाकात नहीं होती तब तक जो है वो ये जो है जेल की
اصلاحات اور اس میں جو ہمارا فیڈ بیک ہے ہم نہیں دے سکتے، یعنی کہ سارا کا سارا فیڈ بیک عمران خان سے ملاقات پہ ہی ان کا منتج ہوا ہے۔ تو یوں انہوں نے چیف جسٹس سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ پہلے جب ہماری جو ہے وہ جیل اصلاحات کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی تو اس میں ہمیں یہ ایشورنس دی گئی تھی کہ آپ کو مکمل وزٹ کرایا جائے گا، جہاں پہ آپ کہیں گے یا کہیں گی تو آپ جو ہے وہ اس علاقے اس جگہ پہ جا سکتی ہیں۔ تاہم اب وہ یہ شکوہ کر رہی ہیں چیف جسٹس سے کہ ہم جو ہے وہ عمران خان کی بیرکس میں جانا چاہ رہے تھے تاکہ دیکھیں کہ اس سیاسی قیدی کو جو ہے وہ کس حالت میں رکھا ہوا ہے، کس کنڈیشن میں ہے، تو اس تک ہمیں جو ہے وہ ایکسس نہیں دی گئی۔ بار بار کہنے کے باوجود جو ہے وہ ہمارے لیے علاقہ جو ہے وہ ممنوعہ بنا دیا گیا۔ تو اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنا جو ہے جیل اصلاحات کمیٹی کے فورم سے جو ہے وہ یہ چیز یقینی بنائیں کہ ہمیں جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں قید بانی چیئرمین تحریک انصاف سے ملنے جو ہے وہ دیا جائے۔ تو بہرحال آپ دیکھتے ہیں اس پہ اپنے معزز چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب جو ہے وہ کیا حکم صادر فرماتے ہیں، اور پہلے بھی ان پہ بہت زیادہ تنقید ہوئی تھی اور اسی ہی خدشے کا اظہار کیا جا رہا تھا کہ الٹیمیٹلی معاملہ جو ہے وہ بانی چیئرمین تک پہنچے گا، اور ختیجہ شاہ تو ان کی وہ کیا کہتے ہیں کہ ڈیووٹیڈ کیا ہوتا ہے وہ جان نثارانہ وہ کیا جو بھی آپ سمجھ لیں کہ پکی یوتھنی ہے، سمپل سی بات ہے، یہ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے، مجھے ورڈ ہی نہیں مل رہا تھا۔ تو وہ جو 9 مئی جیسے انسیڈنٹ میں فوجی بیک گراؤنڈ ہونے کے باوجود اس میں ملوث ہو سکتی ہے، اپنے ادارے پہ حملے کرا سکتی ہے، وہ ادارہ جس میں اس کے دادا نانا یہ سب رہ گئے ہیں اس پہ جو اٹیک کرا سکتی ہے خان کی محبت میں، عمرانی محبت میں، ٹھیک ہے نا، تو وہ جو ہے کیا اڈیالہ جیل میں خان سے ملاقات، تو یہ ساری چیزیں بیسیکلی وہی ہیں۔ اب مین مقصد پچھلے کل پرسوں ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی آ رہی تھی اور بڑی بڑی باتیں جھاڑ رہی تھی جیسے جی وہ، تو اب مین چیز یہی تھی کہ اس کی مراد پوری نہیں ہو سکی بیسیکلی، ٹھیک ہے۔ اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے خان صاحب تو بہت زیادہ وومنائزر ہیں اور بہت زیادہ وومنز جو ہیں ان کو پتہ نہیں کیا کچھ سمجھتی ہیں، وہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں، تو بہت ان کی خواہش تھی وہ۔ بہرحال اب کیا کہہ سکتے ہیں کہ حسرتوں پہ آنسو بہا سکتی ہیں ختیجہ شاہ، یا وہ کہتے ہیں نا کہ جو خواہش پوری نہ ہو تو وہ ارمان میں بدل جاتی ہے، تو یوں ختیجہ شاہ کی بھی جو ہے وہ خواہشات عمران خان سے محبت کی جو خواہشیں تھیں وہ اب ارمانوں میں بدل چکی ہیں، اور اس سے جو ہے نا صرف ختیجہ شاہ نہیں بلکہ پورا جو قوم یوتھ ہے وہ اب عالم سوگوار میں چلی گئی ہے، سوگواری میں چلی گئی ہے کہ ہماری ختیجہ شاہ کو ہمارے خان سے ملنے کیوں نہیں دیا گیا، ٹھیک ہے۔ اب دیکھتے ہیں، اب سارا معاملہ آ گیا اپنے چیف جسٹس یحییٰ خان آفریدی کے پاس، اب دیکھتے ہیں کہ وہ اس معاملے پہ جو ہے نا وہ کیا حکم صادر فرماتے ہیں، لیکن ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ ختیجہ شاہ کی بلی بھی جو ہے نا وہ تھیلے سے باہر آ گئی ہے۔ ہم یہی کہہ رہے تھے کہ اس کا ایجنڈا جو ہے وہ کیا ہوگا، تو وہ ایجنڈا اس کا سب سامنے آ گیا ہے، اور یہی کہتی ہیں کہ بھئی جب تک خان سے ملاقات نہیں ہوتی نا، پنجاب کی جیلوں کی جو رپورٹ ہے وہ تو ہم دینے سے رہے، ہماری خان سے ملاقات کرائیں گے تو ہم آپ کو دیں گے، جیسے اکلوتا خان ہی پوری جیل کے اندر جو ہے قید ہو، باقی ہزاروں قیدی پڑے ہیں وہ نہیں میٹر کر رہے، صرف خان ہی میٹر کر رہا ہے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ اب آگے یہ کیا گل کھلاتی ہیں۔ ایٹ دی اینڈ ہے کہ اپنے فیڈ بیک ضرور دیں اور جڑے رہیں طیب بلوچ کے ساتھ۔ ملتے ہیں کہ نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔